करूं यार? You don't. Just go to hell, whatever. मेरी घर पे किसी से नहीं बनती, सबसे लड़ाई होती है, सारे घर के बर्तन तोड़ चुका हूं, किसी के साथ भी नहीं रह सकता, अकेला भी नहीं रह सकता। अकेले में अपना खालीपन काटने को दौड़ता है और फिर मैं अपने आप को काटता हूँ। My life is useless. मुझे पागलों के डॉक्टर के पास क्यों ले आए? तंग आ गया हूं मैं इस जिंदगी से। काश मैं मर ही जाता। आप इतना पागल नहीं हैं। इस वक्त आप नफ्सियाती तौर पर बहुत परेशान हैं और मैं माहिर नफ्सियात होने की हैसियत से लोगों को अक्सर ऐसे मसाइल में मुब्तला देखता हूँ और मैं उनकी मदद करने की कोशिश करता हूँ। क्या मैं आपसे कुछ सवाल कर सकता हूँ? आपने अपनी बाजू पे कट क्यों लगाया? आज मेरे दोस्त ने मेरे से मिलने आना था, लेकिन वो अपने उस कजन के साथ चला गया, टिच करा गया मुझे। तो आप ये कह रहे हैं कि आपका दोस्त आपसे किसी वजह से मिलने नहीं आ सका, तो आपको ऐसे महसूस होता है कि उसने आपको छोड़ दिया? क्या आपको अक्सर ऐसे महसूस होता है कि लोग आपको छोड़ देते हैं? हाँ, सब मुझे छोड़ जाते हैं। I'm just not good enough. I hate myself. आबिद, ये बहुत तकलीफदेह सोचें हैं। क्या इन्हीं सोचों के बारे में सोचकर आप अपने आप को अजियत देते हैं और तकलीफ देते हैं? मुझे बहुत गुस्सा आता है, मेरा अपने आप पे कंट्रोल नहीं रहता, मैं गुस्से में पागल हो जाता हूँ। तो क्या आप अपने आप को इसलिए अजियत देते हैं? जब गुस्से में मेरा अपने आप पे कंट्रोल नहीं रहता तो मैं कट लगाता हूँ, और जब खून निकलता है तो मुझे किसी कदर सुकून आता है। अंदाज़न कब से आप अपने अंदर इतना गुस्सा महसूस करते हैं? बचपन से। मुझे अपना आप गंदा लगता है। क्या बचपन की कोई तल्ख यादें आपको तंग करती हैं? क्या आपके लिए मुमकिन होगा कि इन यादों के बारे में मुझसे कुछ गुफ्तगू कर लें? मैं सोच भी नहीं सकता था कि मेरे अंकल मेरे साथ ऐसा करेंगे। सब लोग उनकी इज्जत करते थे, अम्मी अब्बू भी उन पे भरोसा करते थे और मुझे उनके पास छोड़ जाते थे। क्या बात है जानी, काम करने दे।
लगातार 2 साल उन्होंने मुझे अपनी हवस का निशाना बनाया। और मैं अंदर ही अंदर मरता गया। और फिर इसके बाद मैंने किसी को कुछ बताने की कोशिश नहीं। कोई मेरी बात सुनता? क्या ये मेरी गलती थी डॉक्टर साहब? मुझे बताएं, क्या मैं गंदा हूं? आबिद, एक मासूम बच्चे के साथ ये सबसे बदतरीन जुर्म था, और मेरे अंदाजे के मुताबिक इस वाक़या ने आपकी ज़हन की नशोनुमा और आपकी शख्सियत पे गहरा असर छोड़ा। क्या मैं कुछ कर सकता था? क्या मैं कुछ कर सकता हूँ? आबिद, बिलाशुबा ये बहुत तकलीफ दे वाक़या है। मेरे ख्याल में इस वाक़या में आपके अलावा कोई और भी मुलव्विस होता तो शायद इतना या इससे भी ज्यादा अजियत में होता। काश मैं उनको रोक पाता। आबिद, क्या इस दौरान आपने इस वाक़ये को किसी के साथ शेयर करने की कोशिश की? काश मैं उनको रोक पाता। अभी आपने जो कहानी देखी वो एक ऐसे नौजवान की है जो बचपन में चाइल्ड सेक्स अब्यूज़ का शिकार हुआ। वो ये राज अपने सीने में छुपाए जिंदगी की राह गुजर पर चलता रहा। बज़ाहिर वो एक पढ़े लिखे ख़ानदान का रोशन चश्मो चराग था, मगर वो हर वक्त एक अनजाने खौफ से दो चार रहता, परेशानी और गुस्से की कैफियत से लड़ता रहता। उसको अपना वजूद जख्मी महसूस होता। एक नागहानी खालीपन का एहसास उसको दीमक की तरह चाटता रहा और वो जवानी में पहुंचने तक अपने आप को खोखला महसूस करने लगा। एक दिन गुस्से के शदीद जज्बात पर काबू ना पाकर उसने अपने आप को गहरा जख्म लगाया। इस जज्बाती तूफान के इलाज के लिए माहिर नफ्सियात तक पहुंच गया। इस डॉक्टर ने पहली दफा आबिद को वो हिम्मत, ताकत और भरोसा दिया कि जिससे उसने अपने बचपन की अंधेरी कोठरी का ताला खोला और अपने दिल और दिमाग के जख्म को दुनिया के सामने पेश किया। क्या आबिद इस इंकिशाफ का सामना कर सकेगा? क्या वो कली जो बिन खिले मुरझा गई थी दोबारा जिंदगी के रस से मुअत्तर हो सकेगी? ऐसे ही ना जाने कितने आबिद और आबिदा हमारे इर्द गिर्द हैं जिनकी कहानियों से हम सब नावाकिफ हैं। आइए देखते हैं चाइल्ड सेक्स अब्यूज क्या है। बच्चों पे जिनसी तशद्दुद या चाइल्ड सेक्स अब्यूज से मुराद है कि कोई बालिग मर्द या औरत या कोई बड़ा बच्चा जिनसी मकासद के लिए किसी बच्चे को इस्तेमाल करे। इसमें हर तरह का जिनसी अमल शामिल है, ख्वाह जिस्मानी राब्ता ना भी हो, मसलन जिनसी नौयत की बातें करना, जिनसी फिल्में दिखाना, बच्चे को प्रोस्टिट्यूशन या पोर्नोग्राफी के लिए इस्तेमाल करना, हत्ता कि किसी बच्चे को गलत निगाह से देखना भी अब्यूज है। चाइल्ड सेक्स अब्यूज दुनिया के हर मुआशरे में पाया जाता है। ऐन आदाद शुमार का अंदाजा लगाना नामुमकिन है क्योंकि शर्म और बदनामी के खौफ से ये अमल अक्सर रिपोर्ट नहीं होता। अमेरिका के आदाद शुमार के मुताबिक 5 लड़कियों में से 1 लड़की और 20 लड़कों में से 1 लड़का चाइल्ड सेक्स अब्यूज का शिकार होते हैं।
پاکستان میں بھی لگ بھگ اسی طرح کا رجحان پایا جاتا ہے۔ عام طور پر سمجھا جاتا ہے کہ چائلڈ سیکس ابیوز پڑھے لکھے متوسط طبقے میں نہیں ہوتا۔ سچ تو یہ ہے کہ چائلڈ سیکس ابیوز کی کوئی حدود نہیں، خواہ انسان امیر ہو یا غریب، تعلیم یافتہ ہو یا ان پڑھ، دیندار ہو یا بے دین، غرضے کہ یہ سانحہ سب تفرقات مٹا دیتا ہے۔ خونی رشتوں کے درمیان سیکس ابیوز حیران کن حد تک عام ہے۔ 1/3 تشدد خونی رشتوں کے درمیان ہوتا ہے۔ والد، بھائی، رشتہ دار، ہمسائے، نوکر، ٹیچرز اور اجنبی سب اس جرم کے مرتکب ہو سکتے ہیں۔ بچوں پر جنسی تشدد کی خصوصیات بڑوں پر جنسی تشدد سے مختلف ہیں۔ اس میں عام طور پر جسمانی جبر استعمال نہیں ہوتا۔ تشدد کرنے والا بڑے ہونے کی وجہ سے اپنی طاقت کا ناجائز فائدہ اٹھاتا ہے۔ وہ بچے کو حسب منشا اپنی جنسی خواہش پوری کرنے کے لیے استعمال کرتا ہے۔ اکثر ابیوزرز بچے کے جاننے والوں میں سے ہوتے ہیں۔ یہ عمل عام طور پر ایک دفعہ نہیں ہوتا، بلکہ دھیرے دھیرے ہفتوں، مہینوں یا سالوں تک چلتا رہتا ہے۔ ابیوزر بچے کو آہستہ آہستہ جنسی حرکتوں کی طرف مائل کرتا چلا جاتا ہے اور پھر جنسی عمل شدت اختیار کر لیتا ہے۔ چائلڈ سیکس ابیوز کے گہرے نفسیاتی اثرات ہوتے ہیں جو ابیوز کے دوران رونما ہوتے ہیں، لیکن ابیوز ختم ہونے کے بعد بھی ختم نہیں ہوتے۔ اس واقعے کی یاد ذہن میں نقش ہو جاتی ہے، وقتاً فوقتاً فلیش بیکس کی صورت میں یادیں تنگ کرتی ہیں۔ بچہ خوف اور بے یقینی میں مبتلا ہو جاتا ہے۔ دھتکارے جانے کی فکر سے اس کا یہ راز اس کے سینے میں پلتا رہتا ہے۔ وہ بے بسی کا شکار ہو جاتا ہے۔ اس کو محسوس ہوتا ہے کہ اپنے جسم پر اس کا اختیار نہیں ہے۔ یہ لاس آف کنٹرول کا احساس اس کے وجود میں سرایت کر جاتا ہے اور وہ لرنڈ ہیلپ لیسنس یعنی جبری لاچاری کی کیفیت میں چلا جاتا ہے۔ یعنی اپنی زندگی کے فیصلے کرنا، روزمرہ کی مشکلات کا سامنا کرنا، دوستوں اور رشتہ داروں کے ساتھ تعلقات نبھانا اس کو دوبھر لگتا ہے۔ شرمندگی اور احساس جرم اس کے وجود کا حصہ بن جاتا ہے۔ اداسی یعنی ڈپریشن اور بے چینی یعنی اینگزائٹی کا شکار ہو سکتا ہے۔ شدید غصے کی کیفیت چائلڈ سیکس ابیوز کا بہت عام نفسیاتی رد عمل ہے۔ بچے غصے کو دو طرح ہینڈل کرتے ہیں۔ غصہ ایکسٹرنلائز ہو کر دوسروں پر نکل سکتا ہے تو بچہ پرابلم چائلڈ لیبل ہو جاتا ہے۔ خصوصاً لڑکیوں میں غصہ انٹرنلائز ہوتا ہے، یعنی اندرونی طور پر اپنی ذات پر ریفلیکٹ ہو سکتا ہے۔ اس سے احساس کمتری پیدا ہوتا ہے اور بچہ اپنے آپ کو کمتر، برا، ناکارہ اور بلا قدر و قیمت سمجھنے لگتا ہے۔ بچوں کی پرورش اور حفاظت کا ذمہ اس کے بڑوں پر ہوتا ہے۔ جب بڑے حفاظت کرنے کی بجائے بچے پر تشدد کرتے ہیں تو بچہ دنیا کو ایک خطرناک یا غیر محفوظ جگہ تصور کرنے لگتا ہے، ایسی دنیا جہاں کسی پر اعتماد نہ کیا جا سکتا۔ بچپن کے دن بہت اہم ہوتے ہیں۔ اس دوران بچوں کی شخصیت، ان کے جذبات کے اظہار اور برداشت کے انداز کی نشو و نما ہو رہی ہوتی ہے۔ ان کی سوچ اور عمل کے پیٹرنز مرتب ہو رہے ہوتے ہیں۔ چائلڈ سیکس ابیوز ہونے کی وجہ سے اس میں ہمیشہ کے لیے رکاوٹ ہو سکتی ہے۔ بچے ہماری قوم کا سرمایہ ہیں۔ ایک روشن اور ترقی یافتہ پاکستان کے لیے ہمیں اپنے بچوں کی جسمانی صحت کے ساتھ ساتھ نفسیاتی صحت کی نشو و نما کرنی ہوگی۔ ہمیں اپنے بچوں کو محبت، عزت اور خود اعتمادی دینی ہوگی۔ ان کو آواز دینی ہوگی۔ ان کو وہ طاقت دینی ہوگی کہ وہ اپنے آپ پہ ہونے والا جنسی تشدد روک سکیں۔ جو بدقسمت بچے اس حادثے کا شکار ہو چکے ہیں ان کی جلد شناخت اور نفسیاتی مدد کرنی ہوگی۔ اسی سلسلے میں یہ ڈاکیو ڈرامہ شعبہ نفسیات انسٹیٹیوٹ آف سائیکائٹری راولپنڈی میڈیکل کالج کی ایک ابتدائی کوشش ہے تاکہ عوام تک چائلڈ سیکس ابیوز کی معلومات فراہم کی جا سکیں۔ آئیے ہم سب مل کر اس کی نشاندہی کریں اور اپنے معصوم بچوں کی آگاہی کریں۔ یہ جنگ ہمیں بچوں کے ساتھ مل کر لڑنی ہوگی۔